अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ कि जो भी सच्चे आशिक के रसूल होंगे सुनकर यकीनन मचल जाएंगे, क्योंकि आज जिन शख्सियत की बात करने जा रहा हूँ वो कोई आम शख्सियत नहीं है। हम सबके प्यारे आका सरवर कायनात, दोनों आलम के सरदार, नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हवाले से आज का वाक़या लेकर आया हूँ। यानी जिस वाक़े को आज मैं आप सभी को बताऊँगा वह गज़वाए उहद के वक्त पेश आया था। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हम सभी दावा करते हैं कि हम प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं और बेइंतहा मोहब्बत करते हैं। लेकिन ये दावा कहाँ तक सही है? कहने का मतलब यह है कि जो सच्चे आशिक रसूल होते हैं वो अपने नबी को कभी नाराज़ नहीं करते हैं, वो अपने नबी की शान में कभी गुस्ताखी नहीं करते हैं, वो अपने नबी के बताए हुए तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। कहने का मतलब यह है कि एक सच्चा आशिक के रसूल, एक कामिल मोमिन तब तक नहीं बन सकता है जब तक वह अपने मालो दौलत, यहाँ तक कि अपनी आला औलाद से ज़्यादा मोहब्बत प्यारे आका सरवर कायनात से न कर ले। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, सोचिए इस चीज़ को कि हम उससे मोहब्बत करते हैं कि जिससे अल्लाह मोहब्बत फरमाता है। यहाँ तक कि सारी कायनात जो है वो यकीनन अल्लाह को राज़ी करने में लगी हुई है, लेकिन अल्लाह जो है मैदान महशर में अपने महबूब को राज़ी करने में लगा होगा। ये है हमारे प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बता दूं, रिवायत में आता है कि जब गज़वाए उहद हो रही थी उस वक्त अचानक से किसी ने अफवाह फैला दी कि प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जंग के दौरान शहीद कर दिया गया। ये जो बात थी ये अफवाह थी, लेकिन जब ये अफवाह लोगों तक पहुंची तो लोग जो थे वो बेचैन हो गए। बहुत ही बुरा हाल हो गया मदीने का, यानी हर तरफ आंसुओं की बौछार होने लगी। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हर कोई तड़प रहा था और हर कोई बड़े सदमे में आ चुका था। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, तभी एक औरत जो थी वो भागती हुई घर से निकल कर आई। यानी जैसे ही उसे खबर मिली कि प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को शहीद कर दिया गया जंग के दौरान में, तो ये अफवाह सुनकर वो बर्दाश्त न कर सकी और जैसे तैसे वो घर से बाहर निकली और मैदान की तरफ भागी। आप सभी को बता दूं, मदीने में हर तरफ कोहराम मचा हुआ था, हर कोई यहाँ से वहाँ भाग रहा था। उसी बीच ये जो औरत थी ये भी उहद के मैदान पहुँच गई। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ये वो औरत थी कि जिसका बाप उहद के जंग के अंदर शामिल हुआ था। यहाँ तक कि ये वो औरत थी कि जिसका शौहर जंग के अंदर शामिल हुआ था। इसके अलावा इस औरत का भाई भी जंग के अंदर शामिल था, साथ ही साथ इसका जो बेटा था नौजवान वो भी शामिल था। यानी मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, कहने का मतलब यह है कि पूरा का पूरा जो ख़ानदान था वो उहद के जंग के अंदर शामिल हुआ था। आप सभी को बता दूं, जैसे ही ये औरत मैदान के अंदर पहुंची तो इसको बहुत सारे जिस्म नज़र आए, लेकिन उनकी जो हालत थी वो बद से बदतर हो चुकी थी। यानी इस कदर हो चुकी थी कि किसी का चेहरा पहचान में नहीं आ रहा था। वो जो औरत थी वो लोगों से पूछने लगी कि ये किन के जिस्म है, तो लोगों ने बताया कि ये तुम्हारा बाप है जो शहीद हो गया। यहाँ तक कि लोगों ने ये भी बात बताई कि ये तुम्हारा शौहर है जो शहीद हो गया, ये तुम्हारा भाई है वो भी शहीद हो गया, और हत्ता कि तुम्हारा जो बेटा था वो भी इस जंग के अंदर शहीद हो गया। लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जो नबी से मोहब्बत करते हैं उन्हें किसी चीज़ का गम जो है वो यकीनन सदमा नहीं दे सकता है। आप सभी को बता दूं, वो जो औरत थी वो ये बात कहने लगी, इनकी छोड़ो, मुझे ये बताओ कि हुजूर कैसे हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ये बात सुनने के बाद जो लोग वहाँ मौजूद थे उन्होंने बताया कि हुजूर सही सलामत हैं। और फिर उसके बाद उस औरत ने ये बात कही कि मुझे हुजूर के पास ले चलो, मेरे दिल को तभी करार आएगा, मुझे सुकून तभी मिलेगा। ये जो अफवाह फैली मदीने के अंदर, इससे मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, उसके बाद जितने भी लोग थे वो सभी के सभी उस औरत को हुजूर के बारगाह में पेश करते हैं, और जब वो औरत हुजूर को देखती है फ़ौरन ही हुजूर के दामन को थाम लेती है और रोने लगती है, हुजूर जब तक आप सलामत हैं कोई भी गम मुझे परेशान नहीं कर सकता है, कोई भी गम मुझे तकलीफ़ नहीं दे सकती है। हत्ता कि मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ऐसे वक्त में जब पूरा का पूरा ख़ानदान शहीद हो जाए, यानी बाप भी ना बचे, शौहर भी ना बचे, यहाँ तक कि भाई ना बचे, और जो जिगर का टुकड़ा होता है यानी बेटा, अगर वो भी ना बचे तो यकीनन माँ को बहुत बड़ा सदमा लगता है। और ये सदमा अक्सर माँ जो होती हैं वो बर्दाश्त नहीं कर पाती हैं और उनकी आंखों से फ़ौरन
فوراً ہی آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ جو عورت تھی یہ نبی سے محبت کرنے والی تھی، نبی کی دیوانی تھی اور عاشق رسول تھی۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اسی لیے تو یہ بات کہی جاتی ہے کہ ایک کامل مومن تب تک نہیں بن سکتا ہے جب تک کہ وہ اپنی آل اولاد سے زیادہ محبت پیارے آقا سرور کائنات سے نہ کر لے۔ یعنی اس عورت نے ثابت کر دیا کہ سب سے زیادہ اگر کوئی اعلیٰ مقام رکھتا ہے، سب سے زیادہ اگر محبت کے لائق ہے کوئی، تو وہ یقیناً پیارے آقا ہیں، یعنی ہم سب کے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے۔ یہاں تک کہ میرے پیارے مسلمان، ہم یقیناً سچے عاشق رسول ہونے کا دعویٰ تو کرتے ہیں، لیکن اگر دیکھا جائے تو ہم سب سے زیادہ حضور کو ناراض کرتے ہیں۔ نماز جو ہے وہ ہمارے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، لیکن ہم اپنے حضور کو کس طریقے سے ناراض کرتے ہیں، یعنی سارا دن ایسے ہی گزار دیتے ہیں اور نماز کی طاقت نہیں کرتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ایسے میں حضور ناراض نہیں ہوں گے تو کیا ہوں گے؟ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، آپ سبھی کو بتا دو، حضور سے انسان تو انسان، جانور بھی بہت ہی زیادہ محبت فرمایا کرتے تھے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، حضور سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں، یعنی آپ کے گھر مبارک کے اندر ایک پرندہ تھا جو کونے میں بیٹھ کر آرام سے ہر وقت حضور کو دیکھتا رہتا تھا، حضور کا دیدار کرتا رہتا تھا اور دل کو سکون پاتا رہتا تھا۔ لیکن جب حضور گھر سے باہر جاتے تو وہ جو پرندہ ہوتا وہ بے چین ہو جاتا، کبھی دیوار پر تو کبھی پیڑ پر تو کبھی یہاں تو کبھی وہاں جانے لگتا۔ لیکن جیسے ہی حضور گھر کے اندر تشریف لے کر آتے، وہ جو پرندہ ہوتا وہ پھر سے کونے میں بیٹھ جاتا اور حضور کا دیدار کرنے لگتا۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اس طریقے سے جانور بھی حضور سے محبت فرمایا کرتے تھے کہ جس کی کوئی مثال نہیں لا سکتے ہیں۔ ہم تو یقیناً انسان ہیں جسے اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ہر ایک چیز سے ہمیں نوازا، یعنی ہمیں عقل و شعور دیا، سمجھ دی، تاکہ ہم صحیح راستے پر چل سکیں، لیکن باوجود اس کے ہم غلط راہ پر آ چکے ہیں اور حرام اور حلال میں کوئی تمیز نہیں رکھتے ہیں۔ یہ بڑے افسوس کا مقام ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے اور ان سبھی باتوں کے اوپر عمل بھی کریں گے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر اس طرح کے واقعات سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے گا تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ چلیے دوستوں، میں پھر ملوں گا ایک اچھی اور پیاری ویڈیو ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ منور میری آنکھوں کو میری شمش و دعا کر دی، منور میری آنکھوں کو میری شمش و دعا کر دی، منور میری آنکھوں کو میری شمش و دعا کر دی، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دی، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دی، جہاں بانی عطا کر دے بری جنت ہی با کر دی، جہاں بانی عطا کر دے بری جنت ہی با کر دی، نبی مختار کل ہے جسے کو جو چاہیے عطا کر دی، نبی مختار کل ہے جسے کو جو چاہیے عطا کر دی۔